किस तरह से करूं बयां जो किए गए हैं सितम यहाँ, मैं वो किस तरह से करूं बयां जो किए गए हैं सितम यहाँ। सुने कौन मेरी ये दास्तां, कोई हम नशी है नाराज़दां। जो था झूठ वो बना सच यहाँ, नहीं खोली मैंने मगर जुबान। ये अकेलापन, ये उदासियां मेरी जिंदगी की है तर्जुमा। मेरी जात ज़र्राए बेनिशां, मेरी जात ज़र्राए बेनिशां। ये जो हमें सजे सवरे से बाग नजर आते हैं, असल में इनकी हकीकत बहुत दर्दनाक है। इस भेस को अपनाना इनकी मजबूरी है। हिजरा, निर्वाण, छक्का, खुसरा या ख्वाजा सिरा, ये सब हमारे माशरे के एक ही किरदार के नाम हैं, जो पैदा तो इब्ने आदम हुआ और फिर ना जाने कब से बिनते हवा का शिकार हो गया। हमारे गली कूचों में नाश्ता चला आ रहा, हम लोग इनको नफरत की निगाह से देखते हैं, मगर ये वो हकीकत है जो किसी भी घर जन्म ले सकती है। ये मासूम लोग बचपन में नाइंसाफ़ी के बायस अपने घरों से निकल तो आते हैं, मगर इनको मालूम नहीं होता कि घर के बाहर कितनी जालिम दुनिया है। हमारे लिए तो एक ही मामूली सी बात है किसी हिजड़े को तंग करना, मगर कभी हमने ये सोचा है कि इन मासूमों के दिल पर क्या गुजरती है। ये जानवर तो नहीं, हमारी ही तरह इंसान है। इनमें अक्सर वो हैं जिनका रोज़गार रात की तारीकी से शुरू होता है। हमारे माशरे के सताए हुए लोगों में से एक किरदार रिफ़ी का भी है। रिफ़ी जो कि एक हिजड़ा है। आइए हम उनसे बात करते हैं। From Telford University and the LLM in Political Science and Economics. Okay, do you want to study more? No, What religion do you follow? obviously Islam. Okay, and what kind of work do you do in your life, and how can you earn money? Okay, यहाँ पे मैं उर्दू में थोड़ा सही था। ऐसा है कि जब सुप्रीम कोर्ट के आर्डर्स आए थे तो उनमें मेरी सिलेक्शन हो गई थी कैंटोनमेंट बोर्ड ऑफ लिफ्टन पे एज ए टैक्स रिकवरी ऑफिसर। हमारी जॉब्स अभी तक चल रही है। उससे पहले जो थी मैं फैमिली से सपोर्ट था मुझे, मैं फैमिली से ही हूँ, अपनी फैमिली में ही हूँ। उन्होंने कभी भी मुझे फैमिली ने ही मतलब अच्छे तरीके से मुझे एजुकेशन दी। उन्होंने कहा बेटा कुछ भी कर लो लेकिन अपना टारगेट अचीव करना, तो एजुकेशन कंप्लीट कर लो। और अर्निंग का जहाँ तक है तो बचपन से तो वालिदैन ही करते आए थे मुझे, तो अब तो माशाल्लाह अपनी जॉब है उस तरीके से। और फंक्शंस वगैरह पे जाते हैं हम लोग, तो फंक्शन भी हम लोग को जाता है जिससे हमारा। तो आप मंथली तकरीबन कितनी इनकम आपकी हो जाती है? यार मतलब आप अपनी जो जॉब से कर रहे हैं जॉब आप मिला के या फंक्शन का भी कुछ नहीं, आप दोनों का मिला के तकरीबन हो जाती है 15 से 16 हज़ार तक या 18 इससे हज़ार। आपका मतलब सही से पूरा इन्वेस्ट हो जाता है या? बस यार महंगाई का भी दौर है, महंगाई देख रहे हैं कितनी हद से ज़्यादा बढ़ती जा रही है। सर्वाइव तो नहीं कर सकते लेकिन कोशिश करते हैं कि गुजारा हो जाए। थैंक यू। ख्वाजा सिरा असांजी ज़िंदगी जा उहे हिस्सा आहिनि जेके जीअं असीं रहूं था तीअं हू रहनि था, ऐं जीअं असीं खायूं था तीअं उहे, ऐं उन्हनि जो ख़ुदा उहो ई आहे जेको असांजो आहे। त उन्हनि खे प्लीज़ उहा रिस्पेक्ट ॾियो जेका असां इंसाननि जी आहे। न ई उन्हनि खे धुतकारियो, न ई उन्हनि खे एतिरो दुख ॾियो जो हू डिसहार्ट थी वञनि ऐं पंहिंजे पाण खे अकेलो महसूसु कनि। बस सुबह उठ के एक ही बुरा काम लगता है मुझे, चाय बनाना। पता नहीं
क्या लगता है मुझे चाय बनाते हुए, लेकिन क्या करूँ, मजबूरी बनानी पड़ती है क्योंकि हम फैमिली से बहुत दूर हैं। ऐसा नहीं कि फैमिली से हमारे कोई ताल्लुकात नहीं है, फैमिली से हमारे हैं, बिल्कुल मैं अपनी फैमिली से ही हूँ। दे आर लिविंग द जोहर साइड और मैं यहाँ पे हूँ, तो लाजमी बात है मुझे अपनी कम्युनिटी के लिए काम करना पड़ता है। तो उस हिसाब से मुझे जो है ये काम भी करना पड़ता है कि चाय बनाना, अगर मेहमान कोई आ जाते हैं उनकी खिदमत करना। हेलो, मेरा नाम कोमल है। मुझे आपसे पूछना था कि आप लोगों के साथ बदसलूकी की जाती है माशरे में? हद से ज़्यादा यार, मुझे दुख ये लगता है कि हम भी इसी माशरे का हिस्सा हैं और हद से ज़्यादा ये दुख लगता है कि हम भी अल्लाह की तरफ से ऐसे नहीं है कि हम लोग इस माशरे का कोई हिस्सा नहीं है या आसमान से उतरी कोई मखलूक है हम लोग, ऐसा कुछ भी नहीं। हम भी माओ के ही पैदा हैं, हम भी इसी इंसानों की पैदा हैं। अब जो हमारे साथ यहाँ पे बेरहमी की जाती है या बदसलूकी की जाती है हमारे साथ माशरे में, तो कुछ नहीं कर सकते। अल्लाह देखने वाले हैं, वो खुद ही हमारा बेहतरीन जो है हमारा फ़ैसला कर सकते हैं। लेकिन दुख बहुत लगता है जब हमारे ऊपर ताने कसे जाते हैं, जब हम कहीं से गुजरते हैं, कोई हमारे ऊपर सीटियाँ बजाते हैं, कोई बदतमीज़ी करते हैं, हम तो उनको जवाब नहीं दे सकते। लेकिन एक दुख होता है दिल के अंदर कि यार इस तरीके से जो ना कब तक हम लोग ये करेंगे। सोसाइटी में स्टिग्मा है हमारे ऊपर, एक धब्बा लग चुका है हमारे ऊपर कि ख्वाजा सरा जो है बहुत ही यानी कि एक नेगेटिव पॉइंट से देखा जाता है, पॉजिटिव नहीं देखा जाता, तो उससे भी बहुत ज़्यादा दुख लगता है। लेकिन दुख उस वक्त बहुत ज़्यादा लगता है जब अपने ही हमारे खून के रिश्ते ही हमें जो है एक्सेप्ट नहीं करते, तो उस वक्त सबसे ज़्यादा दुख लगता है। जब हमारी माओ को कोई ऐसा कहता है कि देखो तुम्हारे घर में क्या पैदा हुआ है और उनके ऊपर उंगलियाँ उठती हैं, तो बहुत दुख लगता है कि हद से ज़्यादा ऐसा नहीं होना चाहिए। क्योंकि हमारे सीने में दिल है, हम भी इंसान है, कोई मशीनें नहीं है, कोई रोबोट हम नहीं है, कोई ऐसी मशीन हम लोग नहीं है कि हमें फीलिंग्स नहीं होती, हमें एहसास नहीं होता। तो जब मेरी माँ को कोई बुरा भला कहता है तो मुझे तो आप लोग अपने पेरेंट्स से मिलने जाते हैं? एग्जैक्टली मैं अपनी फैमिली से ही हूँ। मतलब वीकली कब मिलने जाते हैं आप लोग? मतलब उनसे ऐसा होता है कि जब मेरा दिल करता है अम्मी से मिलने के लिए मैं चली जाती हूँ। अब मेरा दिल करेगा मैं अभी चली जाऊँगी अम्मी से मिलने के लिए। मेरे फैमिली के गुलिस्तानी जोहर में रहते हैं, यहीं पे रहते हैं। और आप ये बता सकते हैं ये मतलब माशरे में इक्वालिटी कैसे आ सकती है कि मतलब आप लोगों को पूरा सोशल राइट? यार ऐसे भी नहीं कहती कि 5 उंगलियाँ बराबर हैं, ख्वाजा सराफ सभी सही होते हैं, ऐसा नहीं है। औरतों में भी बुरे होते हैं, मर्दों में भी बुरे होते हैं, ख्वाजा सराफ में भी बुरे होते होंगे, लेकिन ये नहीं है कि आप सबको एक ही नज़र से आप देखें। जब किसी औरत पे कोई हाथ उठाता है या उसके ऊपर उंगली कोई उठाता है तो लाजमी बात है उनको भी दुख लगता है हद से ज़्यादा, चाहे वो कुछ भी हो। बुरा तो हर इंसान है, अच्छे भी बहुत सारे हैं। अब ये नहीं कि आप सबको एक जैसा ही समझ के सबके ऊपर आप ऐसी बातें करें, इस तरीके से नहीं होता। बस ये है कि माशरे के अंदर हम ख्वाजा सराओं को खुद एक जो है मेहनत भी करनी पड़ेगी और सोसाइटी में एक नाम बनाना पड़ेगा, वो आहिस्ता आहिस्ता ही होगा। लेकिन मैं थैंक्स करती हूँ मीडिया का और थैंक्स करती हूँ प्रेस वालों का जिन्होंने इतनी अवेयरनेस दी है कि आप लोग हमारी रेस्पेक्ट करना शुरू हो चुके हैं और जो है एक नाम ख्वाजा सराओं को अच्छे अल्फाजों से भी लिया जाता है। काफ़ी मीडिया पे हम लोगों ने इंटरव्यूज़ वगैरह दी हैं तो वहाँ पे ऐसे क्वेश्चन्स किए जाते हैं जो हमारे लिए बेहतर होते हैं और सोसाइटी के लिए बेहतर होते हैं। Hey, this is Komal. Hijra are respected in their societies by their gurus and chelas. Hijra have the particular area which is fixed by their gurus in which they earn for their livelihood. People of Karachi do not argue with Hijras. They give them money whatever they ask for. And they believe, the Karachitis believe that they have supernatural power which will curse or give them bless. Thank you. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम प्रिया है और मुझे आपसे ये पूछना है कि मतलब कि इस फील्ड में कैसे आए हैं आप? यार ये सवाल तो बहुत अजीब है कि इस फील्ड में हम लोग कैसे आए। मैं खुद सोचती हूँ कि ये फील्ड क्या होता है, ये लफ्ज़ क्यों इस्तेमाल किया जाता है ख्वाजा सराओं के लिए कि फील्ड क्यों। अगर मैं आपसे पूछूं कि आप औरत की फील्ड में कब से आई हैं तो आप क्या कहेंगे? मेरे पास कोई जवाब तो नहीं ना, एग्जैक्टली कोई भी नहीं कह सकता। तो फील्ड का इस्तेमाल ना करें तो वो बेहतर है, क्योंकि अक्सर मैंने मीडिया पे भी जाके यही कहा है कि यार ये किस तरीके से आप लोग कहते हैं कि इस फील्ड में कब से आए, तो अगर एक मर्द से पूछा जाए कि आप मर्दों की फील्ड में कब से आए
تو یہ تو نہیں ہو سکتا نا, فیلڈ تو استعمال ہی نہیں کیا جائے یہ الفاظ. اس پہ میرا پروٹیسٹ بھی کرنا ہے. ایک دو چینلس پہ مجھے حد سے زیادہ دکھ لگتا ہے کہ اس طریقے کی کوئی ہوتا ہے, لیکن فیلڈ نہیں ہوتا. یہ تو ہم پیدائشی ہی یعنی کہ خواجہ سراؤں میں ہوتے ہیں. آپ کو کافی ایسے نظر آئیں گے جو ہوتے تو بظاہر آپ کو بد نظر آتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ ان کی جو اندر کی انر کی سیٹسفیکیشن ہے وہ لیڈی سے زیادہ تر ملتی ہے. فیمنسٹ بہت زیادہ ہوتے ہیں حد سے زیادہ. تو یہ ایسے کہا جاتا ہے کہ فیمیل سول ان مین باڈی, اس طریقے سے بھی ہو سکتا ہے. تو یہ سوال جو ہے فیلڈ کا یہ ختم کر دیں. آپ کس فیلڈ میں کب سے ہیں؟ ہم تو جب سے ہیں بچپن سے ہی ہم لوگ ہیں. فیلڈ وغیرہ کا استعمال نہ کریں تو بہتر. آپ کی مطلب کہ آپ کی کتنی قسمیں ہیں اس فیلڈ میں؟ یار قسمیں کائنڈس تو بہت سارے ہیں. آپ کو جو میں نے ابھی بتایا تھا آپ کو کہ جو لڑکے نما نظر آتے ہیں آپ کو, لیکن فیملی شدہ جینس کی پینٹ پہنی ہوتی ہے, شرٹ پہنی ہوتی ہے, باہر جاتے ہیں لڑکیوں کی طرح ان کو اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے. تو یہ فیلڈ ہوتی ہے کہ یہ کائنڈ ہوتا ہے ہمارا. اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ یار ہم تو بس قسمیں تو بہت ساری ہیں. آپ کو میں کیا بتاؤں, نام وغیرہ تو ہوں گے, لیکن جو ہے یار انسان دل پہ جاتا ہے. جب انسان کا دل جس بات سے سیٹسفائی ہوتا ہے نا تو پھر وہی کام کرتے ہیں. اگر میرا دل مانتا ہے کہ نہیں یار, اور جو کہ میں جب یہ کپڑے پہنتی ہوں تو سیٹسفیکیشن محسوس کرتی ہوں کہ چلو میں ایک سیٹسفائی ہوں اس سے. تو یعنی کہ کائنڈس تو بہت سارے ہیں, میں ایکسپلین ابھی نہیں کرنا چاہتا. اور آپ کو مطلب کیسے دفناتے ہیں؟ دفناتے ایک عام انسان کی طرح. ابھی ہی ایک ہمارا خواجہ سرا کی ڈیتھ ہو گئی تھی, تو میرا اس پہ ARY ہاں جی ARY پہ میرا شو چلا تھا. اس میں دکھایا گیا تھا کہ خواجہ سرا کی جب ڈیتھ ہو جاتی تو کس طریقے سے دفناتے ہیں. اکثر سوسائٹی میں یہ کہا جاتا ہے, کہاوتیں ہوتی ہیں کہ رات کے ٹائم لے کے جاتے ہیں, دبے پاؤں لے کے جاتے ہیں, ننگے پاؤں لے کے جاتے ہیں, اور ان کو جو ہے قبر میں سیدھا کر کے دفناتے ہیں. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. وہی اسلامی طور پہ جیسے ایک عورت کا اٹھایا جاتا ہے جنازہ, جس طرح مردوں کا اٹھایا جاتا ہے, اسی طریقے سے خواجہ سراؤں کو اٹھایا جاتا ہے. نماز وغیرہ بھی اسی طریقے سے پڑھائی جاتی ہے جس طریقے سے اسلام میں لکھا ہوا سب کچھ اس مذہب میں لکھا ہے. اسی طریقے سے دفناتے ہیں. تیجا ہوتا ہے, 10واں ہوتا ہے, 40واں ہوتا ہے, سب کچھ ویسے ہی. السلام علیکم, میں نیم ہے پریا, اینڈ میرا میسیج یہی ہے کہ ان کو ایک عام طرح کے عام ہی گھرانے کے ہوتے ہیں, اور ان کو اپنا گھر اس لیے چھوڑنا پڑتا ہے کیونکہ ان کے گھر میں, ان کے معاشرے میں ان کو ناانصافی ملتی ہے. اور اعتراض کی بہت سی قسمیں ہیں, اور ان کو ایک عام انسان کی طرح دفنایا جاتا ہے. جیسے ہم ایک عام انسان ہے, ہماری طرح دفنانا پڑتا ہے. اور ہمیں چاہیے کہ ہمیں انہیں معاشرے میں عزت دینی چاہیے, وہی جیسے ہم ایک عام انسان کو دیتے ہیں. میں آپ کے تھرو, آپ کے توسط سے ایک میسیج دینا چاہتی ہوں کہ خدا را جو ہے ہم لوگوں کو بھی اس معاشرے میں جینے کا حق دیں, ہم لوگوں کو بھی اس معاشرے کا حصہ سمجھیں. اس معاشرے میں ہمیں بھی جینے کا حق ہے. تو میں خدا را یہی چاہتی ہوں معاشرے میں جو مجھے تکلیف ان پڑھ سے نہیں ہوتی, مجھے تکلیف پڑھے لکھے لوگوں سے ہوتی ہے جو پڑھے لکھے ہوتے ہیں لیکن انہیں اتنی اویئرنیس نہیں ہوتی تاکہ اپنے بچوں کو بتا سکیں. یا کوئی ایسا ایک دفعہ میں مارکیٹ میں جا رہی تھی تو وہاں پہ یہ پتہ چلا کہ کوئی بچہ بیٹھا ہوا تھا, ان کی مدر بیٹھی تھی یا سسٹر تھی, پتہ نہیں کون تھی. میں وہاں سے مارکیٹ سے جا رہی تھی, مجھے کچھ سامان مان لینا تھا, شاپنگ کرتے ہوئے تارک روڈ سے میں نے سامان مان لیا ہوا تھا, تو میں جا رہی تھی. تو بچہ ان سے پوچھنے لگا تو اس نے ایک دم سے بچے کا منہ ادھر کر دیا اور کہہ رہے کہ بیٹا نہ دیکھو یہ. تو مجھے دلی طور پہ بہت دکھ ہوا, حد سے زیادہ دکھ ہوا. میں نے کہا کہ کیا ہم اس لائق بھی نہیں ہیں کہ کوئی کم از کم ہمیں ہمارے لیے کوئی اویئرنیس دے سکے بچوں کو, یا اپنے دل میں, یا تو پھر یہ عورت چاہتی نہیں ہوگی کہ ہمارے بارے میں کچھ ان کو بتایا جائے, تو پھر اس طرح سے اویئرنیس کیسے پھیل سکتی ہے؟ اویئرنیس تو آ ہی نہیں سکتی. تو اس بات سے بھی بہت زیادہ دکھ لگا تھا مجھے. تو خدا را جو ہے آپ پلیز سوسائٹی میں اگر ہیں, سوسائٹی کا حصہ ہیں, تو آپ مہربانی کر کے اپنے بچوں کو, اپنے جو آپ کے نیبرس رہتے ہیں, آپ کے فیملی ممبرس ہیں, آپ ان کو. اور دوسرا یہ کہنا چاہوں گی کہ خواجہ سرا جو اگر کسی گھر میں پیدا ہو جاتا ہے, ان کو آپ تکلیف گھر والے ان کی نہ دیں, اور ان کو ایکسیپٹ کر لیں, اور ان کو معاشرے میں خود اپنی عزت دلوائیں. اگر آپ ان کو
نہیں دیکھیں گے تو گھر چھوڑ کے بھاگ کے جا سکتے ہیں اور پھر جو ہے گندے کاموں کا نشانہ بھی بن جاتے ہیں. باہر جا کے میں یہ نہیں کہتی کہ وہ چور بن جاتے ہیں کچھ اور بن جاتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ معاشرے میں پھر ان کی اتنی عزت نہیں ہوتی جتنی فیملی سے ہوتی ہے. میں آگے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ پاکستان گورنمنٹ جو ہماری ہے, جنہوں نے جیسے ہمیں سپریم کورٹ کے رائٹس ہم لوگوں کو ملے ہیں کہ آپ لوگوں کو جو ہے NIC کا ہمارا سب سے زیادہ بڑا ایشو آ رہا تھا سے زیادہ, لیکن اب وہ بھی حل ہوتا جا رہا ہے. تو آخر میں یہ کہنا چاہوں گی کہ مہربانی کر کے ہماری سوسائٹی میں جو بھی ہمارے ممبرس ہیں سوسائٹی کے, ہمیں عزت دیں اور ہمیں جو ہے جو ہماری حیثیت ہے ہماری, اس حساب سے ہم لوگوں کو اتنی عزت ہی ملنی چاہیے جتنے کہ ہم کرتے ہیں, کیونکہ ہم کوئی آسمان سے گری مخلوق نہیں ہیں, ہم بھی اس معاشرے کا حصہ ہیں اور ہمیں بھی خدا نے پیدا کیا ہے, ہم بھی کسی ماں کے جنے ہیں. تو اس حساب سے براہ مہربانی کر کے ہم لوگوں کو جو ہے عزت کا مقام دینا چاہیے جو شریعت کا جو اصول ہے وہ یہی ہے, پردے کا بھی اور وراثت کا بھی, کہ جب انسان کیونکہ یہ کس میں ہیں, لڑکوں میں شمار ہوں گے یا لڑکیوں میں, تو حدیث شریف میں جو اصول ہے وہ یہی ہے کہ اگر ان کی مشابہت وہ مردوں کی طرف زیادہ ہے, یعنی بال داڑھی کو اگائے ہیں یا مونچھیں ہیں, تو پھر ان کو مرد شمار کیا جائے گا اور وراثت میں ان کو بیٹے کا حق دیا جائے گا. جو علامات جو لڑکیوں کی ہیں اگر وہ ہیں تو ان کو لڑکی شمار کر کے ان کو وراثت کا اسی طرح دیا جائے گا. جس طرح ہمیں اللہ نے بنایا ہے اسی طرح خواجہ فرعون کو بھی اللہ نے بنایا ہے. ہمیں ان کو ہماری طرح انسان سمجھنا چاہیے. They should be allowed to educated in routine schools and they should be treated without any cost in hospital. And their safety and protection should be done by free. We should thank Allah that He has made us a perfect human being. And those money which we waste in our hangout, we should donate some of the money to these type of missions. It means Sadali signing off with a message that every human being is equal in the eyes of Allah. Thank you.